अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे मित्रों, आइए सीधे सीधे एतराज़ पर बात करते हैं। ये वीडियो देखें और इस एतराज़ पर बड़े धड़ल्ले से ये कहा जा रहा है कि इस इतिहास को जानकर आप हिंदू धर्म कबूल करने पर मजबूर हो जाएंगे। बयान नंबर 6 और इनकी हदीस नंबर 362, उसमें कहा गया है कि महिलाएं नमाज पुरुष के पीछे बैठकर पढ़ें। पहले पुरुष फिर बाद में महिलाएं पीछे रहें, और जब तक सजदा करके मुस्लिम जो भाई होते हैं वो नमाज अदा करके आराम से बैठ ना जाए, तब तक महिलाएं गर्दन को झुकाए रखें, तब तक गर्दन उठाए ना। ये इनके कानून है शरीयत के। ये इनके देख लीजिए मोहम्मद साहब आदि की जो कथन है, कार्य हैं और उनकी जो शिक्षाएं हैं, उनकी जो क्रियाकलाप है वो आपको पता चल रही, आदतें पता चल रही हैं। खैर, इस विषय पर अभी एक ताजा उदाहरण देता हूं। कोई समझे कि ये गलत बात है तो मैं एक ताजा उदाहरण देता हूं। केरला में एक बहन जमीता है, 4 महीने पहले उसने जो जुम्मे की रात है उसकी जो नमाज थी, जुम्मे की नमाज, उसकी अगुवाई की थी। पीछे बैठकर नहीं, आगे बैठकर नमाज करवाई लोगों ने की। तो सारे मुल्ले मौलवियों ने उसके खिलाफ फतवा जारी करके मारने की धमकी दी कि तुम मोहम्मद साहब का विरोध कर रही हो, शरीयत के कानून को चुनौती दे रही हो, तुम मुस्लिमों को चुनौती दे रही हो, इस्लाम खतरे में आ गया है। तो मैंने बहन के समर्थन में वीडियो निकाली थी। तो ये ताजा उदाहरण है कि किस प्रकार से नमाज में भी, अरे अल्लाह की प्रार्थना करने में भी इतना भेदभाव मुस्लिमों में। भाई ठीक बात नहीं, ये बहुत गलत बात है। प्यारे मित्रों, हमारे ख्याल से मुनासिब है कि जिस हदीस का हवाला एतराज़ में दिया गया है सबसे पहले उसको पेश कर दिया जाए। सही बुखारी हदीस नंबर 362 में है, यानी कई आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बच्चों की तरह अपनी गर्दनों पर इज़ारें बांधे हुए नमाज पढ़ते थे, और औरतों को आपके ज़माने में हुक्म था कि अपने सरों को सजदे से उस वक्त तक ना उठाएं जब तक मर्द सीधे होकर बैठ ना जाएं, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि मर्द कहीं ज़रा बेपर्दगी के आलम में हो और औरतों की नज़र पड़ जाए। सीधी बात यह है कि इस हदीस से इस्लाम की हाई लेवल की मोरालिटी और मोडेस्टी पता चल रही है कि इस्लाम लोगों के पर्दे और डिग्निटी का कितना ध्यान रखता है। मगर अफसोस कि लोग इस पर भी एतराज़ जड़ने में पीछे नहीं हैं। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि इस्लाम के कुछ उसूल क़वानीन हैं। मसलन नमाज हर बालिग आदमी और औरत पर फ़र्ज़ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि नाबालिगों की इसमें तौहीन है। या जब एक सहाबी ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि मेरे सबसे अच्छे सलूक की मुस्तहिक ज़ात कौन है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम्हारी माँ। सहाबी के 3 बार सवाल करने के बाद तीनों मरतबा यही जवाब दिया। फिर चौथी मरतबा जब पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा बाप। इस हदीस का ये मतलब नहीं कि मर्दों की तौहीन है, गरचे इसमें मर्द से 3 गुना ज़्यादा मरतबा औरत का बताया गया है। हमें मजमूई तौर पर देखना चाहिए, इस्लाम ने हर एक को उसका हक दिया है। औरत को मर्द का इमाम ना बना के अल्लाह ने बेइंसाफ़ी नहीं की, क्योंकि औरत की सिन्फ ही ऐसी है कि आम तौर पर हर महीने में 5-7 दिन के लिए बसूरत माहवारी कोर्स बीमार होती है। फिर उसके सिनफी तकाज़े ये हैं कि उसे 3 माह के लिए हमले खफीफ और 6 माह के लिए हमले सकील यानी प्रेगनेंसी का बोझ उठाना होता है। उसके बाद वज़े हमल यानी डिलीवरी के ख़तरनाक मरहले से गुज़र कर अय्याम निफास गुजारने होते हैं। 2 साल के लिए बच्चे को दूध पिलाने का फरीज़ा भी औरत का फरीज़ा है। औरत की अज़मत शान और ग्रेटनेस उसकी इन जिम्मेदारियों से आया है जिन्हें कोई मर्द हरगिज़ उठा ही नहीं सकता। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। कोई मर्द कुछ भी हो जाए माँ के मकाम को नहीं पहुँच सकता। इसी तरह औरत की नमाज उसके घर में बेहतर बताई गई है, तो जाहिर सी बात है कि वो मस्जिद जाकर मर्दों की इमामत करे। ये अजीब बात है। हकीकत यह है कि इस्लाम का नज़रिया मसावात इक्वालिटी का नहीं बल्कि अदल व इंसाफ जस्टिस का है। मसावात का तकाजा है कि हर इंसान को आपस में हर जगह बराबर बराबर ठहराया जाए। इससे ये मसावात बाज़ जगह जुल्म बन जाती है। कई लोगों ने यह नारा लगाया कि मर्द और औरत के दरमियान कौन सा फ़र्क है। उन्होंने मर्द और औरत को बराबर कर दिया है। यहाँ तक कि कम्युनिस्ट तो यहाँ तक कहते हैं
کہ حاکم اور محکوم کے درمیان کون سا فرق ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی ایک دوسرے پر تسلط رکھے اور حکمرانی کرے، حتیٰ کہ باپ اور بیٹا بھی، باپ کو اپنے بیٹے پر بھی تسلط اور طاقت نہیں ہے۔ اسی طرح آگے بڑھے اور سماج کی ہر ترتیب کو درہم برہم کر کے رکھ دیا، جبکہ ہمیں یقین ہے کہ اعتراض کرنے والے بھائی کمیونزم کی اس تھیوری کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ دوسری طرف عدل یعنی جسٹس کا معنی ہے کہ ہر مستحق کو اس کا حق دینا جس کا وہ مستحق ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں کبھی یہ لفظ نہیں آئے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مساوات یعنی برابری کرنے کا حکم دیتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ تمہیں عدل و انصاف کا حکم دیا ہے، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو۔ سورہ نساء آیت نمبر 58۔ اور قرآن مجید میں کئی جگہ مساوات اور ایکوالٹی کا انکار کیا گیا ہے۔ اللہ نے کہا کہ کہہ دیجئے کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے برابر ہیں۔ سورہ زمر آیت نمبر 9۔ کہہ دیجئے کیا اندھا اور دیکھنے والا برابر ہو سکتے ہیں، یا کیا اندھیرے اور روشنی برابر ہو سکتے ہیں۔ سورہ رعد آیت نمبر 16۔ مثال کے طور پر 4 لوگ ہیں 3 فٹ، 4 فٹ، 5 فٹ اور 6 فٹ کے، اور سامنے ایک 8 فٹ کی دیوار ہے۔ اب سب کو دیوار کی دوسری طرف دیکھنا ہے، تو مساوات اور ایکوالٹی یہ ہے کہ سب کو 2 فٹ کا اسٹول دے دیا جائے، مگر عدل یہ ہے کہ 3 فٹ والے کو 5 فٹ کا، اور 4 فٹ والے کو 4، اور 5 والے کو 3، اور 6 والے کو 2 فٹ کی سیڑھی یا اسٹول دیا جائے۔ اسی طرح عورت کو عین مرد کے بالمقابل کھڑا کر دینا یا ایسا تصور کرنا ایک انتہا پسندی ایکسٹریمزم ہے۔ اعتدال بہت ضروری ہے۔ یہاں کچھ معاملات ایسے ہیں جن میں عورت اور مرد برابر نہیں ہو سکتے، جس طرح فوج کا سپاہی اور جرنیل، یا سلطنت کا بادشاہ اور رعایا، یا ملک کا وزیر اعظم اور عوام ایک پلڑے میں برابر نہیں ہو پاتے، اسی طرح عورت اور مرد کے منصب میں بھی تھوڑا بہت فرق فطرت نے رکھا ہے۔ عورت اور مرد نیچرلی ایک دوسرے سے تھوڑے الگ ہیں۔ اب آئیے بات کرتے ہیں کیرلا میں مردوں کی امامت کرنے والی عورت کی۔ تو سب سے پہلے ہم یہ بتا دیں کہ ایک عورت صرف عورتوں کی امامت کر سکتی ہے، اسلام نے اس کی اجازت دی ہے۔ اسی طرح سے دوسری بات یہ کہ یہ کہنا کہ سبھی ملے مولویوں نے اس عورت پر فتوے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیا تھا، اس بات کو کامن سینس ہی غلط کہتی ہے۔ کسی ایک بھی مستند مفتی نے اس کو دھمکی نہیں دی۔ اعتراض کرنے والے بھائی کبھی اس کا ثبوت نہیں پیش کر سکتے۔ بھگوا دوپٹے میں نماز کی امامت کرنے والی عورت جمیدہ پیشے سے ٹیچر ہے۔ اس سے متعلق تفصیلات کو جاننے سے پتہ چلتا ہے کہ ایک منکر حدیث یعنی حدیث کو نہ ماننے والی بددین عورت ہے۔ یہ قرآن و سنت نام کی جس سوسائٹی کی چیف ہے، اس کے بانی پی کے محمد ابو الحسن چکنور مولوی تھے۔ یہ عربی کے اسکالر تھے۔ کیرل کے ملا پورم میں 1936 میں پیدا ہوئے۔ چکنور مولوی ابتدا ہی سے منکر حدیث تھے۔ کالج کے دور ہی سے وہ صرف قرآن کو ماننے کی بات کہتے تھے اور احادیث کو ماننے سے انکار کرتے تھے۔ انہوں نے سب سے پہلے دن میں 5 وقت پڑھی جانے والی نمازوں کو 3 بتایا تھا۔ ان کی قرآن و سنت سوسائٹی سے تربیت پا کر جمیدہ نے بھی انکار حدیث کا نظریہ اپنایا۔ جمیدہ کا کہنا ہے کہ نماز 5 وقت کی نہیں 3 وقت کی ہوتی ہے، صبح شام اور رات کے وقت ادا کی جاتی ہے۔ ایک رکعت میں صرف ایک ہی مرتبہ سجدہ ہوتا ہے۔ یہ عورت اسلام سے بالکل جاہل ہے۔ اس کو اتنا بھی نہیں پتا کہ رکوع سے اٹھتے ہوئے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا جاتا ہے، نہ کہ اللہ اکبر۔ ایک ایسی عورت جو اسلام کی بیسک چیزیں بھی نہ جانتی ہو، اس کے ذریعہ 10 طرح کے اعتراضات کرنا کہاں کا انصاف ہے۔ پیارے متروں، آپ خود غور کریں اور پوری ویڈیو کو تفصیل سے سنیں اور سنجیدگی سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہم اپنے رب سے نویدن کرتے ہیں، رب مولا ہم سب کو درست اور ستیہ مارگ پر چلائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔